some people, when they are in this, depression phase, rather than thinking what's coming ahead, what should I do right now, they keep themselves fighting the negative emotions and keep them busy in fighting these negative emotions and loneliness feelings. में चले जाते हैं, loneliness में चले जाते हैं और कहते हैं कि ये क्यों आ रहा है मुझे, मैं क्यों ऐसा हो रहा हूँ, और उसमें पड़ जाते हैं. ये एक विशियस साइकिल है जिसमें वो पड़ जाते हैं, नॉट रियलाइजिंग कि अगर वो अपनी एनर्जीज को इस सोच को फाइट करने में गुजारे बगैर रियलाइज करेंगे ओके दिस इज हैपनिंग एंड दिस इज नॉट हैपनिंग टू जस्ट मी, दिस हैपेंस टू एवरीवन जो कि इस फेज से गुजरता है. आई एम इन दिस सिचुएशन, अब आगे क्या करना है. क्योंकि माजी जो है ना, माजी बड़ा खूबसूरत है, यानी माजी बड़ा इंपॉर्टेंट है. जो माजी आपको लेसन्स दे रहा है कि फ्यूचर में किसी ऐसे पंगे में नहीं जाना. मैं एक NLP एक्सपर्ट के पास बैठा हुआ था और उनसे बात हो रही थी, तो उन्होंने कहा कि हम डिस्कस कर रहे थे जिनके बचपन में हरासमेंट केसेस होते हैं, जिनकी बचपन में बुरी मेमोरीज होती हैं और वो मेमोरीज अटैच्ड होती हैं सारी ज़िंदगी उनके साथ, और उनको ना हॉन्ट भी करती हैं और पूरे ख्वाब भी आते हैं, तो क्या करें, और सारी डिटेल में बात हो रही थी. तो उन्होंने कहा कि हमारे लिए बड़ा ईजी है कि हम NLP के थ्रू, न्यूरो लिंग्विस्टिक प्रोग्रामिंग के थ्रू उनकी उस मेमोरी को रिमूव कर दें, उनके माइंड से, सबकॉन्शियस माइंड से, लेकिन हम नहीं करते हैं. क्यों? कहते क्योंकि उन मेमोरीज के साथ जो लेसन्स अटैच्ड है ना, वो भी रिमूव हो जाएंगे फिर. यानी किसी स्ट्रेंजर पे ट्रस्ट नहीं करना, गुड टच बैड टच क्या होता है, और फिर जो उस मेमोरी से अटैच्ड लोगों की और बच्चों की खिदमत है और इस कैंपेन को चलाना है, और एनर्जी जो है कि मैं किसी पाकिस्तान में किसी बच्चे का रेप नहीं दूंगी या जाति नहीं दूंगी, वो ड्राइव खत्म. कितने लोग हैं जिन्होंने हॉस्पिटल्स इस तरह खड़े किए हैं, उनके साथ कुछ ऐसा हुआ और उनके बाद हॉस्पिटल्स बना लिए. ये शौकत खानम देख लें आप, इमरान खान की मदर अगर कैंसर से ना मरती, इट वाज अ बैड मेमोरी. अगर इमेजिन इमरान खान, ठीक है, अपनी मदर की इस बैड मेमोरी सारी जिंदगी पढ़ रहा था और लेजी और लेथार्जिक हो जाता, तो एक ऑप्शन ही थी. दूसरा ऑप्शन थी कि उस मेमोरी से लेसन लर्न करना कि मेरी तो माँ मरी लेकिन किसी और की माँ ना मरे, और उसने कैंसर हॉस्पिटल बनाया. इट्स वेरी प्रेज़वर्दी. तो अगर माजी अगर आपको सबक सिखा रहा है ना, तो बड़ा खूबसूरत है, आप उससे हमेशा उसको ना याद करेंगे और उससे चैलेंज करेंगे. लेकिन अभी याद नहीं करना जब आपका ब्रेकअप, अभी याद नहीं करना. अभी आपने क्या करना है, लीव फाइटिंग विद नेगेटिव इमोशंस राइट नाउ and think what's coming ahead, what can you do right now, what were the lessons you have learned from it. जो आपने गलतियां की थी आइंदा नहीं करनी, क्योंकि मोमेंट एक सुराख से 2 दफा डसा नहीं जाता. आपको मेरे ख्याल से फिजिकल मेजर्स बहुत ज्यादा लेने होते हैं, क्योंकि सिर्फ आप अपने माइंड में इससे फाइट नहीं कर सकते हो कि आप सोफे बैठ जाओ अकेले अंधेरे में और आप फाइट करो कि मैं अब जो इस कमरे से निकलूंगा ना तो फिर मैं एक अच्छा भूल चुका हूँ सब. ऐसा नहीं हो सकता. आपको फिजिकल मेजर्स लेने होंगे, आपको कहीं जाना पड़ेगा, काउंसलर से बात करनी पड़ेगी, लोगों को बैठना होगा. आपको डिप्रेशन है फिर तो आई वुड हाईली रिकमेंड यू टू गो टू अ काउंसलर, साइकियाट्रिस्ट, साइकोथेरेपिस्ट, किसी के पास जाएं आप और प्रॉपर अपना ट्रीटमेंट करवाएं. और ये डिप्रेशन आपको इस वजह से सिर्फ नहीं है कि आपके ईमान की कमी है आप में, या आपका अल्लाह से ताल्लुक अच्छा नहीं है. जो शख्स कहता है कि यार आपका ईमान कमजोर है, जाके नमाजें पढ़ें, he is doing worse to that person again. अच्छा, एक तो मुझे डिप्रेशन है, एक तो मैं उसके ऊपर ऑन टॉप ऑफ दैट मैं बुरा इंसान भी हूँ. मतलब ना मुझे अल्लाह पसंद करता है, ना खतरा जान. ये पता होता नहीं कि डिप्रेशन की टाइप्स क्या हैं और मुझे डिप्रेशन है. यार एट द सेम टाइम डिप्रेशन को रिकॉग्नाइज करना भी बड़ा जरूरी है. मैं समझता हूँ कि हर बंदा ये कहना शुरू कर देता है कि मुझे डिप्रेशन है. ये भी तो डिस्करेज बात है कि हर बंदा ही समझे कि मुझे डिप्रेशन है. हाँ, क्योंकि लोगों को खुद भी नहीं पता ना डिप्रेशन. बिल्कुल. लोगों को कई दफा सिर्फ और सिर्फ सैडनेस के एपिसोड्स आ रहे होते हैं, ठीक है, किसी एक मामले को लेके वो अफसोस में होते हैं खाली, विच इज अ टेम्परेरी फीलिंग. ठीक है, टेम्परेरी एंड नेचुरल फीलिंग वो हर इंसान को होती है. अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी जो है ना वो अफसोस हुआ अपनी औलाद के फौत होने पे, सबको होती है. इट्स अ टोटली नेचुरल फीलिंग. डिप्रेशन ये होता है कि वो शख्स उस चीज उसको खा रहे हो वो चीज अंदर से, और उसके कंट्रोल से वो चीज बाहर और इतना खाए कि वो परफॉर्म ना कर सके नॉर्मल ह्यूमन. उसके जिस्म को नुकसान पहुंच रहा हो, उसको मेंटली तौर पे भी नुकसान पहुंच रहा हो, उसको फिजिकली भी नुकसान पहुंच रहा हो, और उसकी डे टू डे एक्टिविटीज भी जो है वो इफेक्ट हो रही हो. और फिर उसके बाद आगे से जो डिप्रेशन की टाइप्स हैं वो भी आगे से आपने देखनी होती है. आमतौर पे अगर कोई बंदा इसमें डिप्रेशन में जाएगा भी ना, वो आमतौर पे क्लिनिकल डिप्रेशन में नहीं जाएगा. बिल्कुल क्लिनिकल डिप्रेशन में नहीं जाएगा. वो आमतौर पे एग्जिस्टेंशियल डिप्रेशन में जाएगा. वो टाइप है जो कि अपनी थॉट्स की वजह से ही, अपनी जिंदगी का कोई रीजन ना होने की वजह से ही, मकसद व्हाई एम आई हियर का जवाब ना होने की वजह से
وہ اس کو ایک دم سے ریئلٹی ہٹس ہارڈ کہ جی ایک دم سے بریک اپ ہوا ہے نا, کیونکہ وہ اپنے آپ کو اس شخص کے اندر اتنا زیادہ انویسٹ کر چکا تھا کہ اس کو اور کچھ نظر نہیں آتا تھا. صبح شام موبائل نکالا تو وہی شخص, یونیورسٹی گیا تو وہی شخص, سویا رات کو صبح اٹھا تو وہی شخص. اور یہ بھی میموری بن جاتی ہے کہ اس سے زیادہ خوبصورت ہے بھی نہیں پوری دنیا میں. ایگزیکٹلی, کھیتوں میں چھلانگیں ماری تو وہی شخص, ایگزیکٹلی, راتوں خواب میں دیکھا تو وہی شخص. اور جیسے ہی وہ بندہ نکلتا ہے نا, I wasn't expecting this from you. یار let him talk یار, مطلب جو چیز نکالنا چاہو بیچ میں سے نکال کے اس پہ ڈال سکتے ہیں یار. Come on bro, مطلب he's right یار, سچ بات ہے. It's not that only he did it, maybe you did it. نہیں اب پلیز میں ایسے نہیں تھا, میں تو وہاں یاد نہیں تھا ایٹ لیسٹ. تو وہ کہتے ہیں میں کٹی پتنگ ہوں, آوارہ بادل ہوں, ٹھیک ہے, اور جو ہے نا مجھے کچھ ہو گیا. اچھا تب کہتے ہیں میں ایسا دل رکھتا ہی نہیں جو کہ ٹوٹ سکے. اللہ حیدر کو یار بوتل پلا دو. کیا بات کرتا ہوں میں, بہت ڈیپ چلے گئے تھے آپ, بہت ڈیپ چلے گئے تھے آپ. آپ اتنا ڈیپ ہے کہ آپ ڈوب گئے. ہاں میں کہتا کہ اگر وہ بندہ اپنے آپ کو اس بندے میں اتنا انویسٹ کر چکا تھا کہ وہ ہر جگہ جسے دیکھو تو ہی تو ہے, جب وہ شخص اس کی لائف سے نکل جاتا ہے نا, تو اب وہ ٹائم جہاں پہ وہ پورا دن وہ بندہ سلاٹ ہوا تھا ہر جگہ پہ, جب وہ بندہ نکل گیا نا اب وہ جگہ خالی پڑی ہوئی ہے. نہیں صحیح بات ہے, ایگزیکٹلی جگہ خالی پڑی ہوئی ہے. اب وہ پورا دن اس کا فارغ ہے, اس دن میں وہ اب کیا سوچے گا. رکھو یار کسی بندے کو لا کے رکھو. اب وہ سوچتا یہی ہے کہ یار اب یہ جو آپ نے کل بات کی تھی نا, کوئی بندہ بریک اپ میں ہو تو کسی اور کوئی اور بندہ اس کو کتنا دینے والا ہو, تو عام طور پہ وہ ریلیشن شپ شروع ہو جاتا ہے. ایگزیکٹلی, آپ نے کہا نا کچھ رکھو, میں یہ کہہ رہا تھا کہ وہ اگر وہ نا ایک اور شخص رکھ دیتا ہے, ایگزیکٹلی, خاتون ایک اور شخص کیا, چلو وہ تو گیا, لیٹ می ریپلیس ہم ود انڈر مین. او بھائی آپ نے جلدی پہ آپ نے تیل چھڑک دیا, آپ نے غلطی کے اوپر غلطی کر دی. حالانکہ آپ کو کرنا کیا چاہیے تھا, جو آپ نے شروع سے غلطی کی, مطلب ایک تو اپنے آپ کو ایک تو غلط چوائس میں کی, ٹھیک ہے, چل ہم وکٹم بلیمنگ نہیں کر رہے, ٹھیک ہے, یہ ورڈ وکٹم بلیمنگ یار یہ بھی نا یہ ٹرمینالوجیز ہے. ہر چیز کا نا ایک فینسی ورڈ رکھ دو, اور اس کے بعد کوئی بندہ بول رہا نا یو آر ہوموفوبک, یو آر ٹرانسفوبک, یو آر فلانا, یو آر ڈھمکانا. بندہ بیچارہ ابھی دیکھیں جیسے عمران خان نے بات کی کہ یہ جو بے حیائی ہے اس کی وجہ سے ریپ ہو رہی ہے, وہ ریپ اپولوجسٹ بن گیا, اور ریپ اپولوجسٹ بن گیا, اور پوری دنیا نے وکٹم بلیمنگ کرنا شروع کر دیا. جناب عمران خان ہے, آپ دیکھ رہے ہیں جیو نیوز, اور سبحان اللہ. صحیح بات ہے. یہ اچھا ایک میں سائنس بتاؤں آپ کو, ہم خیر رائٹ لیفٹ نہ چلے جائیں. بریک اپ والا بیچارہ ویٹ کر, اچھا بریک اپ والا, سوری کمنگ ٹو دی بریک اپ گائے. نہیں سو بات یہ ہے کہ ہاں ایک میں اور چیز بتاؤں آپ کو. اللہ تعالیٰ نا, اگر آپ سنسیئر ہیں, اللہ سے محبت کرتے ہیں, نماز پڑھتے ہیں, ایک سنسیئرٹی ہے آپ کے دل میں, اگر آپ کے دل میں کسی چیز کی محبت اللہ کی محبت سے ٹکرانا شروع کر دے نا, یا اسے زیادہ ہونا شروع کر دے, اللہ اس محبت کو توڑ کے رکھ دیں گے آپ کو اپنے قریب کرنے کے لیے. یہ اس بندے کے لیے جو واقعی میں سنسیئر ہے, نماز پڑھتا ہے. یہ میں شیخ ابوبکر نے ایڈوائز کی تھی, آپ کو یاد ہے, کہ اگر کسی انسان یا کسی چیز کی محبت, اگر آپ سنسیئر مسلم ہیں, آپ کے دل میں اللہ کی محبت کے برابر آنا شروع کر دے. یہ یاد رکھیے, چاہے بیوی ہے, چاہے اولاد ہے, چاہے ماں باپ ہے, چاہے گاڑی ہے, چاہے گھر ہے, پیسہ ہے, اگر اللہ کی محبت کے برابر یا اس سے اوپر جائے نا, اللہ سبحانہ وتعالیٰ صرف آپ کو اپنے قریب کرنے کے لیے اور جہنم سے بچانے کے لیے اس محبت کو توڑ کے رکھ دیں گے, تاکہ آپ کو پتہ ہو جائے کہ سب کچھ فانی ہے, ایک رب کی ذات ہمیشہ رہنے والی ہے. سب کچھ چھوڑ جائے گا, جو نہیں چھوڑے گا وہ ہے. سب کچھ دھوکہ دے جائے گا, جو نہیں دھوکہ دے گا وہ ذات ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وہ کون سے اینجل آئے تھے جنہوں نے چوائس دی تھی؟ جبریل آئے تھے. ہاں جبریل آئے تھے. اور کیا تھا ایگزیکٹلی وہ؟ انہوں نے کہا عش ما شئت فإنک میت. ہاں, آپ جتنا رہنا رہیں, ایک دن آپ فوت ہونے والے ہیں. آپ اس سے محبت, جس سے محبت کرنی ہے کریں, جدائی تو ملے, لیکن متفارق علیہ, اس سے تم آپ جڑنے والے ہیں ایک دن. تو آپ جس سے محبت کرنے کے لیے ایک جدائی آئے گی, جس ذات سے جدائی نہیں آئے گی نا, وہ اللہ کی ذات ہے.